बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि नवाज शरीफ के मुंह भले भाई और ज़ियाउल हक के बेटे एजाज़ुल हक ने आज कुछ इंकशाफात किए हैं जिनकी तफसीलात से आज की वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि अपोजिशन जमातों का जो दूसरा जलसा आज कराची में हो रहा है उसके हवाले से कि बड़ा शोर सुनाई दे रहा था। इस हवाले से बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे और बिलावल जरदारी ने गुजरांवाला के जलसे में ये दावा किया था कि जो अगली मेज़बानी होगी वो हमारे पास होगी और पूरी पाकिस्तानी कौम जो है ये देखेगी कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो इतना बड़ा जलसा करेगी जो कि हुकूमत के लिए एक ख़तरे की घंटी जो है वो साबित होगा। लेकिन कुछ इतलात ये आ रही हैं, जो वहाँ पर रिपोर्टर्स हमारे दोस्त मौजूद हैं उनसे जब हमने रब्ता किया तो वो ये बता रहे हैं कि इतना बड़ा पंडाल है लेकिन मुस्लिम लीग नून समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान जो 11 जमातें हुकूमत मुखालिफ तहरीक चला रही हैं उनकी सूरत हाल का अंदाज़ा ये है कि ये 11 जमातें मिलकर भी आवाम को निकालने में नाकाम हुई हैं। और कराची की जो आवाम है, जो फ़ौज मुखालिफ एक बयानिया बेचने की कोशिश की जा रही है, उस बयानिया को कराची की आवाम ने मुस्तरद करार दे दिया और कराची की आवाम जो है वो इस बयानिया के साथ जो है वो खड़ी नहीं हो पा रही, जिसकी सूरत हाल यह है कि सारा दिन जो गैदरिंग थी, जो जलसा है, वहाँ पर 5000 के लगभग कुर्सियाँ लगाई गई हैं और जो कुर्सियाँ जो हैं वो भी बड़े बड़े फासले पर लगाई गई हैं कोरोना का बहाना लेकर। और जो शाम तक जो गैदरिंग थी गालबन 2000 के लगभग लोग मौजूद थे, लेकिन बाद में जो है अब जो क़यादत है, मरकज़ी क़यादत, वो भी पहुँच चुकी है, उनके जलसे भी होंगे। लेकिन आज नवाज शरीफ का खिताब नहीं होगा, जिसके हवाले से रात भी हमने बात की थी कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो सर पकड़ कर बैठ चुकी थी और इस हवाले से जो उनकी मरकज़ी क़यादत थी उनका ये कहना था कि नवाज शरीफ को खिताब ना करने दिया जाए। लेकिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा जा रहा था कि नवाज शरीफ को खिताब की इजाज़त दी जाए। लेकिन अभी तक जो इतलात आ रही हैं कि नवाज शरीफ का खिताब नहीं होगा, लेकिन एक बार फिर मुश्तरका अपोजिशन जमातें जो हैं वो एक बड़ा जलसा करने में नाकाम हुई हैं और आवाम को निकालने में नाकाम नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि जो नवाज शरीफ का जो बयानिया है, जो नवाज शरीफ का जो बैगेज है, उसको लेकर चलना ये अपोजिशन जमातों के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान है। उसकी वजह यह है कि जब आप रियासत मुखालिफ एजेंडा बेचने की कोशिश करेंगे, फ़ौज को गालियाँ देंगे और आवाम को पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ खड़ा करने की कोशिश करेंगे तो ज़ाहिर है उस एजेंडे के साथ आवाम जो है वो साथ नहीं देगी। जो पाकिस्तान की जो आवाम है वो पाक फ़ौज के साथ खड़ी हुई है। तो आज का जो जलसा है ये 11 जमातें मिलकर पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में जलसा कर रही हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि 3 करोड़ आबादी के लगभग का ये शहर है, लेकिन वहाँ पर जो 11 जमातें मिलकर एक पंडाल को नहीं भर सकी और जो तादाद बताई जा रही है वो कई हज़ारों में तादाद है। ग़ालिबन 4-5 हज़ार जो लोग हैं वो जलसे में मौजूद हैं। और आज मरीम नवाज साहिबा खिताब करेंगी, बिलावल जरदारी खिताब करेंगे, मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे, लेकिन नवाज शरीफ जो है ना उनका खिताब होगा ना आसिफ अली जरदारी का खिताब होगा। तो अब हम बात कर लेते हैं कि ज़ियाउल हक के बेटे एजाज़ुल हक ने आज लाहौर में एक इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, जिसके हवाले से उन्होंने आज नवाज शरीफ की खूब धुलाई की और नवाज शरीफ के हवाले से बताया कि ये किस तरीके से माजी में नवाज शरीफ फ़ौज को रिश्वत देने की कोशिश कर रहे थे, किस तरीके से फ़ौज को ख़रीदने की कोशिश की जा रही थी और किस तरीके से नवाज शरीफ की जो लड़ाई है ये माजी में पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान के साथ और जो अफवाज पाकिस्तान की जो लीडरशिप है उसके साथ ये जो लड़ाई का जो एक पस मंज़र बताया जाता है उसकी वजूहात क्या है। इस हवाले से उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ वो शख्स है जिसने फ़ौजी अफसरान को रिश्वत देने की कोशिश की और उन्होंने ये बताया कि उस वक्त के आर्मी चीफ जो 90 के दौर में 91 से 93 के दरमियान जनरल आसिफ नवाज साहब जो कि आर्मी चीफ थे उस वक्त के, और उन्होंने उस वक्त के कोर कमांडर को BMW की गाड़ियां देने की कोशिश की और जब आर्मी चीफ को पता चला तो आर्मी चीफ ने कोर कमांडर से ये कहा कि ये गाड़ियां वापस कर दें, जिसकी वजह से नवाज शरीफ की 90 की दिहाई में जो पहली लड़ाई है वो शुरू हुई जनरल आसिफ नवाज़ के साथ। और ये रिश्वत दी जा रही थी कि जो फ़ौज है उनको ख़रीदने की कोशिश की जा रही थी और नवाज शरीफ ये चाहते थे कि इसके ज़रिए बेनज़ीर साहिबा के ख़िलाफ़ जो है वो साजिश करें, लेकिन उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे उन्होंने इस साजिश को नाकाम बना दिया। और इसके बाद जो नवाज शरीफ की लड़ाई हुई जनरल जहांगीर करामत के साथ वो इस बात पर हुई कि नवाज शरीफ की जो कैबिनेट के मेंबर थे सरताज अजीज़ वो गए सऊदी अरबिया के दौरे पर और उन्होंने शेख ज़ैद से कहा कि हमें मदद चाहिए, हमें पैसा चाहिए। लेकिन जहांगीर करामत ने उन्हें कहा कि जो फ़ौजी जो इमदाद के हवाले से पैसे मांगे जा रहे हैं इनको पैसे नहीं देने आपने, बल्कि जो असला है वो हम असला ख़रीदेंगे, लेकिन आपने इनको जो रकम है वो नहीं देनी, जिसकी बिना पर जनरल जहांगीर करामत के साथ उनकी लड़ाई हुई। उसके बाद वहीद काकड़ के साथ उनकी लड़ाई हुई और मुशर्रफ का दौर जो है वो आपके सामने है। तो ये वो बात कर रहे हैं जो नवाज शरीफ के मुँह बोले भाई हैं और ज़ियाउल हक के बेटे हैं, जिसकी गोद में नवाज शरीफ ने परवरिश की है और ये नवाज शरीफ का जो है ट्रैक रिकॉर्ड है। उस हवाले से उन्होंने कहा है कि आज पाकिस्तान को और पाकिस्तान की आवाम को
فوج کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور فوج مخالف بیانیہ جو ہے یہ بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن نواز شریف جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو فوج ہے، اگر کوئی من پسند آرمی چیف ہے تو وہ ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، اگر ان کے من پسند کوئی آرمی چیف نہیں ہے تو وہ اس کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے۔ اور اس حوالے سے پہلے بھی بات ہو رہی ہے کہ نواز شریف کا یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ میری مرضی کے جج لگائے جائیں، میری مرضی کے آرمی چیف لگائے جائیں، اور جو کچھ میں چاہوں وہ ہو۔ اور اس کے بعد جو اس حوالے سے کچھ دفاعی تجزیہ کار سے بھی ہماری بات ہوئی تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف اور فوج کے درمیان جو لڑائی کی سب سے بڑی وجہ ہے وہ وجہ یہ ہے کہ نواز شریف چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ جو معاملات ہیں یہ آپ ان کو معاملات کو ٹھیک رکھیں، لیکن جب فوج کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ ان معاملات کو کس سطح پر ہم ٹھیک رکھیں اور کس لیول پر جا کے ہم سیٹ کریں، تو پھر نواز شریف کی جانب سے یہ جواب دیا جاتا تھا کہ بھارت کے ساتھ ہر حال میں آپ نے معاملات ٹھیک رکھنے ہیں، چاہے اس کی جو بھی قیمت ادا کرنی پڑے۔ لیکن جب لفظ یہ آ جاتا ہے کہ آپ نے جو بھی قیمت ادا کرنی ہے تو اس سے جو فوج ہے وہ پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ لیکن آج نواز شریف کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ جمہوریت کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں فیض حمید صاحب وہ جمہوریت کے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ تو یہ نواز شریف کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ یہ کور کمانڈرز کو رشوت دینے کی کوشش کر رہے تھے اور بے نظیر کے خلاف سازش کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ وہ آج بلاول زرداری جن کی ماں کے خلاف نواز شریف نے سازش کی تھی اور مسلم لیگ نون نے سازش کی تھی، آج وہ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوئے ہیں صرف اس وجہ سے کہ یہ عمران خان کا بغض ہے، عمران خان اور پاک فوج کا بغض ہے، جس کی وجہ سے اب یہ جو جماعتیں ہیں یہ اکٹھی ہو رہی ہیں۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو بیانی ہے، یہ جو منجن ہے، یہ بکنے والا نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پاکستان کی عوام ہے وہ پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، پاکستان کے ریاستی اداروں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور ان کی جانب سے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے کہ عوام کو بغاوت پر اکسایا جائے۔ لیکن نواز شریف جو ہیں ان کے بھائی، ان کی اپنی ٹیم کے بندے اور ان کی اپنی جماعت کے جو بندے ہیں وہ بھی اس بیانیے کے ساتھ دینے کو تیار نہیں ہیں۔ اور آج آپ نے دیکھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو پریس کانفرنس کی ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے والد نے منع کیا ہے کہ یہ بڑوں کی لڑائی ہے، آپ نے اس لڑائی کا حصہ نہیں بننا۔ اور اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ مریم نواز صاحبہ جو آج سے 2-4 روز قبل بڑا اگریسو ان کی تقریر میں نظر آ رہا تھا، ان کی میڈیا سپیچز میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا بیانیہ تھا بڑا ایک اگریسو تھا، لیکن وہ مریم نواز صاحبہ اب یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ بڑوں کی لڑائی ہے اور مجھے والد صاحب نے یہ منع کیا ہے کہ آپ نے اس لڑائی میں نہیں پڑھنا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک ڈیل نہیں ملتی، جب تک محمد زبیر کی باتیں نہیں مانی جاتی تو اس وقت فوج کو گالیاں دی جائیں گی، فوج مخالف ایجنڈا بھی بیچنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن جب تک ان کے معاملات جو ہیں یہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے، محمد زبیر کے جو ایک ان کی جانب سے جو ایجنڈا جو ہے وہ ان کو پیغام جو پہنچایا گیا، اگر اس پیغام پر عمل درآمد شروع ہو گیا تو اس کے بعد صورتحال یہ ہے کہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ریورس ہونا شروع ہو جائیں گی۔ بہرحال یہ ایک جنگ جاری ہے جو فوج مخالف اور حکومت مخالف تحریک جو ہے اپوزیشن جماعتوں کی، اور اس میں رنگ بھرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس سے نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ لیکن جو قیاس رہی ہیں یہ کی جا رہی ہیں، دعوے یہ کیے جا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے لیے اور اپوزیشن جماعتوں کے لیے یہ جو نواز شریف کا جو ایک ٹون ہے اور نواز شریف کی جو ایک جس ڈگر پر چل پڑے ہیں، یہ نہ صرف مسلم لیگ نون کے لیے خطرناک ہوگا بلکہ اپوزیشن جماعتوں کے لیے بھی خطرناک ہوگا، اور جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ باقی 11 جماعتیں جو ہیں جس میں مسلم لیگ نون کو اگر نکالیں تو باقی جماعتیں جو ہیں وہ اس بیانیے کو ساتھ لے کر چلنے میں بڑی اپنا مشکل کی ان کو صورتحال کا مظاہرہ کرنا پڑا ہے۔ اور آپ بلاول زرداری کو دیکھیں، مولانا فضل الرحمان کو دیکھیں، اور اس کے ساتھ محمود خان اچکزئی کو دیکھیں، جتنے بھی لیڈر جو ہیں وہ آپ کو اس بیانیے کے ساتھ چلتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ یہ ضرور ہے کہ وہ اوپنلی اس کے حوالے سے بات نہیں کر سکتے، اوپنلی جو ہے وہ عوام کو اس کے حوالے سے بتا نہیں سکتے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ آپ مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں وہ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نواز شریف کا جو بیانیہ ہے یہ مسلم لیگ نون کے لیے بڑی خطرناک صورتحال اختیار کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بھی صورتحال سامنے آتی رہے گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو آمین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔